प्यारे पाकिस्तान के प्यारे पाकिस्तानियों, इस वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे इस शख्स के बारे में। प्यारे पाकिस्तानियों, इस शख्स का ताल्लुक़ पीपल्स पार्टी से है। ये बंदा आसिफ अली ज़रदारी का बहनोई है। शायद आपको पता हो, आसिफ अली ज़रदारी की जो है वो 3 बहनें हैं। फरियाल तालपुर का तो आपने नाम सुना होगा। उस फरियाल के अलावा 2 और भी बहनें हैं ज़रदारी की। जो ज़रदारी से बड़ी बहन है उसका नाम है अज़रा फ़ज़ल। उसका ये बंदा जो है वो हस्बैंड है। नाम है इसका फ़ज़लुल्लाह पेचोहो। अब इन साहब ने जो है वो एक जगह सिंध में जाके तकरीर की है और आवाम को जो है वो धमकियां लगाई हैं, और वो उसकी तकरीर टीवी पे भी चलती रही है। नेशनल टेलीविज़न पे बाकायदा जो है वो दिखाया जाता रहा है। पहले आप ये सुने मीडिया पे क्या रिपोर्ट होता रहा है ज़रदारी के बहनोई की जानिब से, ये आप सुन लें, फिर आगे मज़ीद बात करते हैं। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार फजलुल्लाह पेचोहो ने वोट ना देने पर वोटर्स का पानी बंद करने की धमकी दे दी है। सांगड़ में खिताब करते हुए फजलुल्लाह पेचोहो ने कहा कि वोटर्स 12 बजे तक नहीं निकले बाहर तो जाम साहब नहर बंद कर देंगे। 12 बजे ताईं माण्हू न निकिरंदा त मां सम्झां थो पोइ जाम साहब माइनर खे बि बंदि करे छॾींदासीं त पाणी बि न मिलंदो उन ॾींहुं। तो ये प्यारे पाकिस्तानियों, आपने सुना, ये सब कुछ जो है वो टीवी पे चलता रहा, जिसमें वो साहब बड़े धड़ल्ले से धमकियां लगा रहे हैं आवाम को कि इलेक्शन वाले दिन 8 फरवरी को आप लोगों ने जो है वो बाहर निकलना है, और 12 बजे तक अगर आप लोग बाहर ना निकले हम जो है वो पानी बंद कर देंगे। जो नहर के ज़रिए पानी आता है आपके खेतों को, फसलों को जाता है, वो हम पानी बंद कर देंगे। अब प्यारे पाकिस्तानियों, पानी किसने बंद किया था? पानी कौन बंद करता है? ये यजीद का काम था जो उसने पानी जो है वो बंद किया था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर। तो ये अभी आज के जो है ना, ये लोग यजीद हैं, ये लोग फ़िरौन बने हुए हैं, और खुल्लम खुल्ला इनको पता है सामने सैकड़ों जो है वो कैमरे लगे हुए हैं, मीडिया वाले आए हुए हैं, उनके सामने ये लोग तकरीर में सिंधी अवाम को धमकियां लगा रहे हैं कि सीधी तरह बाहर निकलो और हमें वोट दो, वरना जो है वो हम तुम लोगों का पानी बंद कर देंगे। अब ज़ाहिर है वो नहर बंद कर देंगे, पानी नहीं आएगा, फसलें ख़राब हो जाएंगी, जो उनका साल का पूरा हिसाब किताब होता है, जो वो खेती बाड़ी करके कमाते हैं। तो अगर पानी नहीं आएगा, फसलें तबाह हो जाएंगी, तो पूरा साल उनका तबाह हो जाएगा। वो खाएंगे पिएंगे जो है वो कहाँ से, अपना कारोबार जो है वो कहाँ से करेंगे। तो ये लोग इस तरह से, ये जो सिंध में इस तरह से धमकियां लगा के ये आवाम को, आप कह लेंगे, प्रेशराइज़ करके उनसे वोट लेते हैं। फिर सिंध हुकूमत में आके ये लोग बैठ जाते हैं, और ज़रदारी जो है वो कहता है जी ये देख लो, हाँ सिंध की जो आवाम है वो हमारे साथ है। वो इनके साथ नहीं है। ये इस तरह से जो है वोट लेके ये लोग असम्बलियों में आते हैं। अफसोस की बात यह है कि सारा कुछ, एक तो होता है ना बंदा कुछ छुप के करता है कहीं प्राइवेट मीटिंग में या किसी कमरे में जहाँ पे किसी को पता ना हो। ये तो खुल्लम खुल्ला मीडिया के सामने जो है वो धमकियां लगाते रहे हैं, और ऊपर सोने पे सुहागा। ये चीज़ नेशनल टेलीविज़न पे चली है, उसके बाद भी किसी ने कोई नोटिस नहीं लिया। इलेक्शन कमीशन ने कोई नोटिस नहीं लिया कि भाई ये क्या तरीक़ाकार है आप लोगों का। तो बहरहाल, क्योंकि ये बनाना रिपब्लिक है, यहाँ पे सब कुछ पॉसिबल है। आइन कानून तो यहाँ पे माशाल्लाह वैसे ही उस पर चलते चलते कोई नहीं है। तो एक ये चीज़ आपके साथ शेयर करनी थी। आसिफ अली ज़रदारी ने जो बहनोई ढूंढा हुआ वो भी माशाल्लाह आप देख लें, इसी तरह का ढूंढा हुआ। ये लोग इस तरह से जो है वो धमकियाँ लगाते हैं। तो एक ये चीज़ आपके साथ शेयर करनी थी। उसके बाद बात करेंगे ये इस लतीफ़े के बारे में। पाकिस्तान का साबका 3 मरतबा का वज़ीर आज़म, नाम है इसका नवाज़ शरीफ। लोग इसे नूरा भी कहते हैं, पटवारी इसके जो है वो इसको बाऊजी कहते हैं, और भी बहुत सारे इस बंदे के नाम हैं। एक छोटा सा वीडियो क्लिप आपके साथ शेयर करेंगे। इसकी जहानत आप देखेंगे, कितना एक जहन वाला ये बंदा है, कितना एक क्रिएटिव माइंड है इस बंदे का। ये आप देखें वीडियो क्लिप, ये क्या फरमा रहा है, फिर आगे मज़ीद बात करते हैं। थोड़े दिन पहले एक देख रहा था वो वीडियो, वो बेचारा मास्क बेचता है, मास्क जो मुंह पे पहनते हैं आजकल। ये जो मास्क यहाँ पे रखा हुआ है मैंने। तो ये प्यारे पाकिस्तानियों, आपने सुना नवाज़ शरीफ को। अब वो साहब कहते हैं जी कि थोड़े दिन पहले देख रहा था वीडियो में, वो बेचारा मास्क बेचता है, मास्क जो मुंह पर पहनते हैं। अब बंदा इसे पूछे कि मास्क क्या बंदा मुंह पर पहनता है? मास्क बेसिकली बंदा इसलिए पहनता है, वो होता नाक के लिए। जब बंदा सांस ले रहा होता है तो बंदा ये करता है कि मास्क इसलिए पहनता है कि कोई डस्ट जो है, जब बंदा सांस ले रहा होता है, इनहेल कर रहा होता है, तो कोई डस्ट अंदर ना चली जाए, तो उससे बचने के लिए जो है वो मास्क पहना जाता है। ये साफ फरमा रहे हैं वो मास्क जो मुंह पे पहनते हैं,
اور یہ خود بھی ماشاءاللہ جب بھی اس نے ماسک پہنا اس نے کبھی ناک پہ نہیں لگایا, صرف منہ پہ جو ہے یہ چڑھا کے رکھتا ہے. وہ صرف اتارتا اس وقت ہے جب اس نے جو ہے وہ کوئی پائے شائے کھانے ہوتے ہیں. تو یہ اس بندے کا ذہن ہے, اس کو اتنا عقل نہیں ہے, اور ماسک کا نام لے کے جیکٹ پہ ہاتھ مار رہا ہے یہ بندہ. بہرحال ایک یہ کلپ شیئر کرنا تھا. بندے کو دکھ ہوتا ہے کہ یہ اب چوتھی بار وزیر اعظم بننے کے لیے جو ہے وہ بزید ہے اور پوری طرح تیار ہے, اور اوپر سے بقول نجم سیٹھی وہ چڑی بابا کے یہ صاحب فرمائشیں کر رہے ہیں کہ جی مجھے 2/3 میجورٹی چاہیے. اور دماغ آپ اس کا دیکھ لیں کتنا ہے, 2/3 میجورٹی چاہیے اس کو. اس کے بعد بات کریں گے اسی کی بیٹی کے بارے میں, مریم صفدر جو خود کو کہتی ہے مریم نواز, پٹواریوں کی نانی, ان کی مادر ملت اور ان کی باجی اور سینئر وائس پریزیڈنٹ اور پتہ نہیں کیا کیا انہوں نے جو ہے وہ خود کو نام دیے ہوئے ہیں. اب آپ کو پتہ ہے پیارے پاکستانیوں, ان کو لٹرلی جو ہے وہ جوتے پڑ رہے ہیں, پتھر پڑ رہے ہیں, ٹماٹر پڑ رہے ہیں. میں ویڈیوز آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کرتا رہتا ہوں. تو ایسے میں اس عورت نے جو ہے وہ اب آپ کہہ لیں کہ واسطے دینا شروع کر دیے ہیں, بھائی تمہیں اللہ دا واسطہ ہے ووٹ سانو دے دیو. تو یہ چھوٹا سا کلپ ہے, یہ آپ دیکھیں یہ عورت کیا فرما رہی ہے اور کیا جھوٹ بول رہی ہے. یہ آپ دیکھیں, سنیں, اس کی باتوں پہ غور کریں, پھر آگے مزید بات کرتے ہیں. امانت ہے پاکستان کی, اللہ تعالیٰ کا میں آپ کو واسطہ دے کر کہتی ہوں, خدا کا واسطہ ہے, سوچ سمجھ کر ووٹ ڈالنا. ہم نے یہ ملک چھوڑ کر کہیں نہیں جانا. مریم نواز شریف کے بچے, جنید صفدر اور سب بچے یہاں پر ہی رہیں گے انشاءاللہ. تو یہ پیارے پاکستانیوں, سنا آپ نے نانی مریم صفدر کو. اب وہ فرما رہی ہے کہ جی یہ ووٹ ہے امانت پاکستان کی, میں آپ کو اللہ کا واسطہ دے کر کہتی ہوں, خدا کا واسطہ ہے, سوچ سمجھ کر ووٹ ڈالنا. ہم نے ملک چھوڑ کر نہیں جانا, کہیں بھی نہیں جانا, ہم نے یہیں پہ رہنا ہے. مریم نواز شریف کے بیٹے جنید صفدر اور دوسرے بچوں نے پاکستان میں ہی رہنا ہے. یہ تجھے ویسے کہنے کی ضرورت کیا تھی, عوام کو تو پہلے ہی پتہ تم لوگوں نے کہاں پہ رہنا ہے. اب تیرا باپ کہاں پہ تھا, تیرا بیٹا کہاں پہ تھا, تیرا چاچا کہاں پہ تھا, تیرے کزن کہاں پہ تھے, تیرے بھائی کہاں پہ تھے, تیری بھابیاں کہاں پہ تھی, آگے ان کے بچے کہاں پہ تھے. تو خود جو ہے وہ کہاں پہ زیادہ جاتی رہتی ہے سرجری کرانے کے لیے, سب کو پتہ ہے. تو یہ کہنے کی ضرورت جی ہم نے یہیں پہ رہنا, سب کو پتہ ہے تم لوگوں نے کہاں جانا ہوتا ہے. پھر جی اللہ کا واسطہ اور خدا کا واسطہ, تو سوچ سمجھ کے ووٹ ڈالنا. بھائی تم لوگوں کو ووٹ کیوں دیں, کیا کارکردگی ہے تم لوگوں نے کیا کیا ہے. تیرے اوپر کیس, تیرے شوہر کے اوپر کیس, تیرے باپ پہ کیس, تیرے چاچے پہ کیس, تیرے کزنوں پہ کیس, تیرے بھائیوں پہ کیس. وہ تو بھگوڑے آئے نہیں, انہوں نے کہا جی ہم پاکستانی نہیں ہیں تو ہم پہ پاکستان کا قانون ہی لاگو نہیں ہوتا. پوری فیملی کے اوپر کیس تھے. پھر ایک وہ سازش کر کے تم لوگ یہاں منہ اٹھا کے آگے, اور اس نتیجے میں ضمانتیں تم لوگوں کی ہو گئی ہیں, کیس ختم ہو گیا. ورنہ اگر یہ حکومت عمران خان کی ختم نہ ہوتی تم سب لوگوں نے جو ہے وہ جیلوں میں ہونا تھا. اور وہ جس طرح نورا یہاں سے بھاگ کے گیا وہ بھی سب لوگوں کو پتہ ہے. جی اللہ کا واسطہ, اب یہ نا واسطوں پہ یہ لوگ آئے ہیں تو عوام اب تم لوگوں کو ذلیل کرے گی. انشاءاللہ تم لوگوں کو ووٹ نہیں ملے گا. عوام جو ہے وہ باشعور ہو چکی ہے. تو یہ واسطے دینے کا میرا خیال ہے کہ آپ کو فائدہ نہیں ہے. جب اللہ نے آپ کو موقع دیا تھا 2008 سے, آپ کہہ لیں 8 میں آپ لوگوں کی پنجاب میں حکومت, 13 میں جو ہے وہ آپ لوگوں کی پنجاب میں حکومت, پوری 90s میں جو ہے وہ کہہ لیں آپ لوگوں کی پنجاب میں حکومت, اور پھر 2 بار آپ کے ابا حضور جو ہے وہ پاکستان پہ انہوں نے حکومت کی. ایون ایک بار یہ جو 97 والی تھی اس میں تو 2/3 میجورٹی آپ لوگوں کے پاس تھی. پھر 2013 میں بھی اللہ نے آپ کو موقع دیا, اس میں بھی 2/3 ایک قسم کی میجورٹی آپ لوگوں کے پاس ہی تھی. سارے بندے آپ کے ساتھ ملے ہوئے تھے, پھر بھی آپ لوگوں نے کچھ نہیں کیا. 3 بار آپ کے پاس اقتدار تھا, اور آپ چوتھی بار اللہ کا واسطہ دے کے جی پھر سانو لے کے آؤ. جو آپ لوگ 3 بار نہیں کر سکے وہ چوتھی بار آپ لوگوں نے آ کے کیا کر لینا. اور کیا آپ لوگوں کے اندر ایسی چیز ہے, صرف پرچیاں آپ کے ابا حضور لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں, اور اس کے اوپر بھی قیمے والا نام لکھا ہوا ہوتا ہے, کوئی کام کی چیز اس کے اوپر بھی نہیں ہوتی. تو بہرحال اب یہ واسطوں تک پیارے پاکستانیوں بات پہنچ چکی ہے. دیکھتے ہیں جی 8 فروری کو جو ہے وہ کیا ہوتا ہے, ہونا وہی ہے, کیونکہ اب عوام میں شعور آ چکا ہے اور وہ ان لوگوں کو ووٹ نہیں دینے والے. اور خود کو جو ہے یہ عورت لیڈر سمجھتی ہے کہ میں کوئی سیاست دان ہوں. تو عوام اس کو بالکل بھی سیاست دان نہیں مانتی, لیڈر نہیں مانتی, وہ اس کو کچھ اور ہی سمجھتی ہے. یہ بھی آپ ویڈیو کلپ دیکھ لیں, یہ تقریر کرنے جاتی ہے اور اس کی تقریر کے ساتھ لوگ کیا کرتے ہیں, یا ویڈیو کلپ دیکھیں, پھر آگے مزید بات کرتے ہیں. مریم نواز شریف آج سیالکوٹ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں نو خواجہ آصف دے نال پیار ہے. خواجہ آصف صاحب میرے ساتھ کھڑے تھے
इन्होंने कहा मरियम नवाज शरीफ वी लव यू, आपने कहा शहबाज शरीफ वी लव यू, तो मैं नवाज शरीफ साहब की तरफ से और शहबाज शरीफ साहब की तरफ से और अपनी तरफ से ये कहना चाहती हूं कि ख्वाजा आसिफ साहब आई लव यू। असल हकीकत ये है ख्वाजा आसिफ साहब आई लव यू, हम नवाज आपकी ममनून है वी लव यू, क्योंकि आपने वो वफादार दिए पाकिस्तान को और मुस्लिम लीग नून को जिनकी चिराग लेकर भी ढूंढो तो मिसाल नहीं मिलती। मैं ख्वाजा आसिफ का नाम लूं, आपका मुकद्दर किलो वाले डंडे नहीं है, आपका मुकद्दर मरियम नवाज शरीफ है। ख्वाजा आसिफ दे नाल प्यार है और ख्वाजा आसिफ से जो प्यार है वो सियालकोट से प्यार है मेरे भाइयों। तो ये प्यारे पाकिस्तानियों, आपने देखा मैं ख्वाजा आसिफ नाल बड़ा प्यार करनी है और उसने भी मुझे कहा है आई लव यू। वहाँ पर जाके इस तरह किसने कुछ फ़िक्रे बोले, वो आवाम आगे तैयार बैठी हुई होती है इस पर मीम्स बनाने के लिए, तो वो उनको तोड़ जोड़ के इस तरह से इसकी लव स्टोरी बना देते हैं। ख्वाजा आसिफ ने कहा आई लव यू, मैं अनु कि आई लव यू, ये इसकी औकात है। तो कहने का मकसद ये है कि लोग इसको बिल्कुल भी सीरियस नहीं लेते, इसकी बातों को सीरियस नहीं लेते, उल्टा वो इसका मजाक उड़ाते हैं, इस पर मीम्स बनाते हैं और इसकी लव स्टोरियाँ बना देते हैं। और इस औरत को ये बात समझ में नहीं आ रही, और इसको नहीं आ रही तो कम से कम इसके बाप को थोड़ी गैरत करनी चाहिए कि अवाम जो है वो मेरी बेटी को एज अ पॉलिटिशियन एक्सेप्ट नहीं कर रही, तो मैं स्टेप डाउन करवा दूं, इसको कहीं साइड पे कर दूं, कोई और काम धंधा कर ले, कोई बिज़नेस कर दे। अरे वो खरबों के तो आप लोगों के बाहर बिज़नेस है, उसको वो डाल दो। जब एम ही है पैसा कमाना, तो बाहर बिज़नेस करके जो है वो पैसा वैसा जो है वहाँ पे कमाए, किसी कंपनी के ऊपर जो है वो उसको जाके बैठा दो, उधर जो है वो कमा शमा ले। लेकिन बहरहाल वो भी पावर का भी एक नशा होता है प्यारे पाकिस्तानियों, तो वो चढ़ा हुआ इन लोगों को 3 बार इन लोगों ने इक़्तिदार इंजॉय किया, तो अब ये चाह रहे हैं कि चौथी बार भी जो है वो कर लें। तो बहरहाल ये सारे मामलात हैं, मशवरा तो यही है कि इसको हटा देना चाहिए सियासत से, वरना ये अपना ही आप देख लें अवाम जो इसको समझती है, कोई गैरतमंद हो बंदा बेटी को लेके, तो वो कभी भी इस तरह की जो बेटी को इजाज़त ना दे कि जाओ सर्जरियाँ करा के मेकअप करा के अवाम में जो है वो खड़े हो जाओ। बहरहाल ये कुछ चीज़ें हैं जो आपके साथ शेयर करनी थी। क्या कहेंगे नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर लें अगर अभी तक नहीं किया तो। शुक्रिया।